बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं उसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आपकी रूह में ताज़गी महसूस होगी। ये वाक़या अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और एक मुक़द्दस चरवाहे का है। तो तमाम आशिकाने रसूल इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में या रसूलल्लाह ज़रूर लिखें। प्यारे दोस्तों, एक चरवाहा था जिसने ना अपनी ज़िंदगी में कभी नमाज पढ़ी ना रोज़ा रखा, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके जन्नती होने की खबर दी। उस मुक़द्दस चरवाहे का ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है कि आप इस वाक़ये को मुकम्मल देखें इसे समझने के लिए। प्यारे दोस्तों, ग़ज़वाए खैबर के मौके पर एक चरवाहा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ। वो चरवाहा यहूदियों की बकरियां चराया करता था। उस चरवाहे ने जब देखा कि खैबर के बाहर मुसलमानों का लश्कर पड़ाव डाले हुए है, तो उसके दिल में ख्याल आया कि मैं उनसे जाकर मुलाकात करूं और देखूं कि ये लोग क्या कहते हैं। चुनांचे वो चरवाहा बकरियां चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर में जा पहुंचा और उनसे जाकर पूछने लगा, तुम्हारे सरदार कहाँ है? सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहि अजमईन ने उसे बताया कि हमारे सरदार हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है और वो उस खेमे के अंदर है। पहले तो उस चरवाहे को यकीन नहीं आया। उसने सोचा कि इतने बड़े सरदार एक मामूली सी खेमे के अंदर कैसे बैठ सकते हैं। उसके दिल में था कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इतने बड़े बादशाह हैं तो बहुत ही शानो शौकत और ठाट बाट के साथ रहते होंगे। लेकिन वहाँ तो जब उसने देखा कि खजूर के पत्तों की चटाई से बना हुआ खेमा था। खैर, वो उस खेमे के अंदर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए दाखिल हुआ और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। उसने पूछा कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या पैगाम लेकर आए हैं और किस चीज़ की दावत देते हैं। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके सामने इस्लाम और ईमान की दावत रखी और इस्लाम का पैगाम उसे दिया। तो उस चरवाहे ने पूछा कि अगर मैं इस्लाम की दावत को कबूल कर लूँ तो मेरा अंजाम क्या होगा और क्या रुतबा होगा। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम लाने के बाद तुम हमारे भाई बन जाओगे और हम तुम्हें गले से लगा लेंगे। तो वो चरवाहा कहने लगा, आप मुझसे मजाक करने लगे हैं। मैं कहा और आप कहा, मैं एक मामूली सा चरवाहा हूँ और मैं एक काला हबशी इंसान हूँ। मेरे बदन से बदबू भी आ रही है। ऐसी हालत में आप कैसे मुझे गले लगा लेंगे। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम तुम्हें ज़रूर गले से लगा लेंगे और तुम्हारे जिस्म की सियाही को अल्लाह तबारक व ताला सफ़ेदी से बदल देगा और तुम्हारे बदन से आ रही बदबू को खुशबू से तब्दील कर देंगे। ये बातें सुनकर वो चरवाहा फ़ौरन मुसलमान हो गया और उसने कलमाए शहादत पढ़ लिया। उसके बाद उस चरवाहे ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं क्या करूं? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ शख्स, तुम ऐसे वक्त पर ईमान लाए हो कि ना तो इस वक्त किसी नमाज का वक्त है कि तुमसे नमाज पढ़वाऊं और ना ही रोज़े का ज़माना है कि तुमसे रोज़े रखवा लूँ। ज़कात तुम पर फ़र्ज़ नहीं। इस वक्त तो सिर्फ एक ही इबादत हो रही है जो तलवार की छाव में अंजाम दी जाती है और वो है जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह। तो उस चरवाहे ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं इस जिहाद में शामिल हो जाता हूँ, लेकिन जो शख्स जिहाद के लिए शामिल होता है उसके लिए दो में से एक सूरत होती है, या तो गाजी या शहीद। तो अगर मैं इस जिहाद में शहीद हो जाऊँ तो आप मेरे लिए ज़मानत देंगे? तो उस चरवाहे की बात सुनकर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस बात की ज़मानत लेता हूँ कि अगर तुम इस जिहाद में शहीद हो गए तो अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारी बख्शिश फरमा देगा और तुम्हें जन्नत में पहुँचा देगा और तुम्हारे जिस्म की बदबू को अल्लाह तबारक व ताला खुशबू से तब्दील फरमा देगा और तुम्हारे चेहरे की सियाही को सफ़ेदी में तब्दील फरमा देगा। क्योंकि वो चरवाहा बकरियां चराता था और वो बकरियां चराता हुआ वहाँ पहुँचा था। इसीलिए प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम यहूदियों की जो बकरियां लाए हो इनको जाकर वापस कर दो, इसीलिए कि ये बकरियां तुम्हारे पास अमानत है और मुसलमान अमानत में कभी खयानत नहीं करते। प्यारे दोस्तों, इस बात से आप अंदाज़ा लगा लीजिए
کہ جن لوگوں کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے، جن کا محاصرہ کیا ہوا ہے، ان کا مال تو مال غنیمت ہے، لیکن کیونکہ وہ چرواہا بکریاں کانٹریکٹ پر لے کر آیا تھا، یہودیوں کی وہ بکریاں تھی، چرواہا تو صرف کانٹریکٹ بیس پہ کام کیا کرتا تھا، اسی لیے آپ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم دیا کہ پہلے وہ بکریاں جا کر واپس کر دو اور پھر آ کر جہاد میں شامل ہو جانا۔ چنانچہ وہ چرواہا گیا اور اس نے جا کر وہ بکریاں واپس کر دی اور آ کر جہاد میں شامل ہوا اور جنگ میں شہادت نوش کی، یعنی شہید ہو گیا۔ تو جب جنگ ختم ہوئی تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لشکر کا جائزہ لینے لگے۔ ایک جگہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دیکھا کہ صحابہ کرام کا مجمع اکٹھا ہے۔ جب آپ ان کے قریب پہنچے تو ان سے پوچھا، یہ کیا بات ہے؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے فرمایا کہ یہ جو لوگ جنگ میں شہید ہو گئے ہیں، ان میں سے ایک آدمی ایسا بھی ہے کہ جس کو ہم میں سے کوئی نہیں پہچانتا، ہمیں نہیں معلوم یہ شخص کون ہے اور یہ کہاں سے آیا ہے۔ تو آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے دکھا دو۔ جب آپ نے اسے دیکھا تو فرمایا کہ تم اس شخص کو نہیں پہچانتے، مگر میں اس شخص کو اچھے سے پہچانتا ہوں۔ یہ وہ بندہ ہے، یہ وہ چرواہا ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں ایک بھی سجدہ نہیں کیا، ایک بھی روزہ نہیں رکھا، ایک بھی حج ادا نہیں کیا، مگر میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بخشش فرمائی ہے اور اس شخص کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے۔ اے لوگوں، میری آنکھیں دیکھ رہی ہے کہ ملائکہ اس کو غسل دے رہے ہیں اور اس کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو گئی ہے اور اس کے جسم کی بدبو خوشبو سے تبدیل ہو گئی ہے۔ پیارے دوستو، موت اپنے مقرر وقت پر ضرور آتی ہے، نہ ہی ایک لمحہ پہلے اور نہ ہی ایک لمحہ بعد۔ تو آپ خود ہی اندازہ کیجئے کہ اگر کچھ لمحے پہلے اس چرواہے کو موت آ جاتی تو وہ سیدھا جہنم میں چلا جاتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم دیکھیے کہ اس کو موت ایسے وقت ایسی جگہ آئی کہ وہ بندہ ایمان لا چکا تھا اور سرکار دو جہان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا غلام بن چکا تھا، ان کا عاشق بن چکا تھا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا انقلاب فرما دیا، اسی لیے فرماتے ہیں اعتبار خاتمے کا ہے۔ اسی لیے بڑے بڑے لوگ موت کے آخری وقت کے بارے میں سن کر لرز جاتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا۔ پیارے دوستو، انسان کو اپنی نمازوں، روزوں، زکوٰۃ، حج اور اپنی نیکیوں پر کبھی تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ بے شک اللہ جسے چاہے اسے ہدایت دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سچی محبت اور ان کے سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام مسلمانوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔